नाज़रीन, मैं हूं सलमान हाशमी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। आपको इस चैनल पर खुशामदीद कहता हूं। आपसे गुजारिश करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दिया करें। कमेंट सेक्शन में मुझे अपने वीडियो के मुतालिक जो आपकी सिफारिशात हैं, जो खदशात हैं, वो भी बताते रहा करें। आज की खबर हम आपको सारा दिन की जो सुप्रीम कोर्ट की तकरीबन 5-6 बजे तक ये चलती रही है, जो आज की हेयरिंग अबाउट मलिक रियाज बहरिया और उसके जो असाजात हैं उनके मुतालिक उसकी आपको टोटल अपडेट देंगे। हर्फ आपको बताएंगे कि किस तरह से मलिक रियाज को काजी साहब ने गर्दन से दबोच लिया। आपको बहुत जल्द ये खबर सुन के अच्छा लगेगा, क्योंकि ऐसे लोग जिन्होंने हमारा खून पिया हुआ है, हमारा खून पी के जब ये उसके महल खड़े करते हैं तो हमें अच्छा लगता है जब इनके साथ ये वाकई काजी के हाथ आते हैं। और इस वक्त जो काजी है ना, काजी फाइज ईसा साहब, वो एक अथेंटिक काजी का किरदार अदा कर रहे हैं। उन्होंने प्रॉपर वो यानी आइन और कानून से हटके कोई बात ही नहीं कर रहे। ना उनको मलिक रियाज से किसी भी किस्म का कोई प्लॉट चाहिए, ना उनको मलिक रियाज से किसी भी किस्म के कोई पैसे चाहिए, और ना ही वो लेते हैं और ना किसी को लेने देंगे। तो हम आते हैं आप खबर की तरफ। खबर ये है कि आज 18 तारीख, जो काफ़ी दिनों से बहुत ज़्यादा नॉमिनेट हुई थी, आज के दिन में आज समाअत होनी थी मलिक रियाज के बहरिया टाउन से रिलेटेड, जो पुराना एक केस था जिसमें 480 अरब रुपए का इसको जुर्माना किया गया था। अब मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताऊंगा कि वो जुर्माना किस बात पे हुआ था। बाकी सारे प्रोजेक्ट्स एक साइड पर, अभी ये जुर्माना सिर्फ एक प्रोजेक्ट में हुआ है। कोई सैकड़ों में प्रोजेक्ट हैं। अगर इस बंदे को इसी तरह से जुर्माने होते रहे तो ये अरबों नहीं खरबों में जाके जुर्माने पड़ेंगे। तो हुआ ये है कि इसने कराची में, हम लोग जब कराची एंटर होते हैं ना, कराची शहर स्टार्ट होता है, तो वहां पर इसने बहरिया टाउन बनाया। उसके लिए जो जगह थी वो बहुत पीछे करके इसने परचेज की, और वो कोड़ियों में ली। मतलब वो मरला था कोई 200 रुपए का, कोई 500 रुपए का, कोई 1000 रुपए का। वहां पे 15 हजार रुपए का एकड़ इसने खरीदा। 15,000 रुपए की 160 मरले जमीन वो इसने ली। उसके बाद उस जमीन को एक्सचेंज किया एमडीए के साथ। एमडीए मतलब मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी के साथ। एमडीए के जो अफसरान थे मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी के, उन्होंने इसको जमीन दी। जमीन लाजमी सी बात है, जिनको अच्छे महल मिलते होते हैं लाहौर बहरिया टाउन में, तो जिनको हाउसेस बना के दिए जाते हैं उनकी सिफारिशों पर ही मिलते हैं ना। तो उनकी सिफारिश के ऊपर इसको वहां पर जगह मिली, और इसकी जगह के बाद इस बंदे ने क्या किया कि वहां पर बहरिया स्टार्ट कर दिया। इसने खरबों रुपए, बल्कि शायद मिलियंस और खरबों, मुझे इससे आगे की टर्म नहीं आती, छोटी सोच छोटी जुबान वो राउंड होने लग जाती है ना, तो इसलिए इसने वो कमाए। उधर से कमाने के बाद ये आ गया सुप्रीम कोर्ट के शिकंजे में। सुप्रीम कोर्ट ने हालांकि उसको बड़ा प्यार वाला हिसाब किया। उस वक्त उसको बुलाकर उन्होंने कहा 480 अरब रुपए आप जुर्माना दे दो, और उसके बाद आपकी ठीक है बात चलाते रहो जैसे चला रहे हो। और उसके लिए इसको टाइम भी दिया, इसको काफी अरसा टाइम दिया कि इस अरसे में आप हम ये जुर्माना अदा कर दें। लेकिन इसने जुर्माना अदा नहीं किया। 1-2 किस्तें दी, और पिछले 1.25 साल से कोई किस्त भी इसने सुप्रीम कोर्ट में जमा नहीं कराई। और उस वक्त इसको क्या जूम था, उस वक्त इसको जूम था कि जी मैं जो इतना जुर्माना अदा करूंगा 480 अरब रुपए का, वही 10-12 अरब की जमीन देता हूँ इमरान खान को, इसकी बीवी को 5 कैरेट का अंगूठी देता हूँ, और कोई बाकी कोई जमीनें इसकी बहनों को देता हूँ, सबको राजी करके मसला ही कोई नहीं है, 480 अरब तो खत्म हो जाएंगे ना। और वही इसके साथ हुआ है। जो मामला वहां पे 190 मिलियन पाउंड बर्तानिया में पकड़े गए, वो जब पाकिस्तान पहुंचे वो इसको वापस मिल गए। हालांकि वो इसके बाप के थे, वो पैसे हमारे थे, वो हमारे पैसे चुरा के यहाँ से लेकर गया, ले जाके इसने बर्तानिया में जगह खरीदी है। ये वापस आ गया, ये खुद तो वापस आ गया क्योंकि इसको निकाला गया, और वो पैसे भी इसको मिल गए, जबकि वो पैसे पाकिस्तानी गवर्नमेंट को मिलने हैं, अभी भी पाकिस्तानी गवर्नमेंट के हैं। और पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट में इसका जुर्माना भर दिया। खैर, आज इस मामले में भी सवाल हुआ है। आज काजी फाइज ईसा साहब ने बहुत वाज़ेह अल्फाज में पूछा है कि जी मीडिया के थ्रू पता चला है कि ये जो पैसे थे ये आपने जुर्माने के पैसे इधर जमा कराए। तो इस सलमान भट्ट साहब
جو پہلے نواز شریف صاحب کے وکیل ہوا کرتے تھے، وہ آج اس کو وہاں پر دیکھ رہے تھے اس کے کیس کو. انہوں نے کہا جی میں اس کے متعلق کوئی کچھ کہنا نہیں چاہتا، مجھے اس کے متعلق انسٹرکشنز لینی پڑے گی، پھر میں آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں گا. آج جو اس نے درخواست دی ہے وہ یہ دی ہے کیونکہ اس سے آج قاضی صاحب نے اس لیے بلایا کہ بھائی تو یہ 1.25 سال 1.5 سال سے جو قسطیں نہیں دے رہا، تو اس کی وجہ سے عوامی معیشت کو بہت نقصان ہو رہا ہے، تو یہ پیسے دے، تاکہ آج کل کا دور ایسا ہے ہم ٹکا ٹکا مانگتے پھر رہے ہیں، کبھی IMF کی منتیں مارتے ہیں، کبھی کسی دوست ملک کی منتیں کرتے ہیں کہ ہمیں کچھ پیسے دے دو، تو یہ پیسے دو تاکہ ہمارا معاملہ حل ہو. اور ویسے بھی IMF کی کس سر پہ آئی کھڑی ہے؟ وہاں پہ اس کا جواب یہ آیا کہ جی میں تو بہت غریب آدمی ہوں، میں تو 1 روپیہ بھی نہیں دے سکتا، میں جرمانہ ادا نہیں کر سکتا، لہٰذا مجھے جرمانہ معاف کر دیا جائے کیونکہ میں دے ہی نہیں سکتا. تو یہ جو اتنے بڑے بڑے ٹاؤن لے کے بیٹھا ہوا ہے بھائی، یہ کہاں سے آ گئے؟ ٹاؤن بیچ یا ٹاؤن گورنمنٹ کے حوالے کر دے، گورنمنٹ جانے جرمانہ جانے، وہ بیچیں نہ بیچیں گورنمنٹ کی چیز. وہ کیا کہتے ہیں، خود ہی مٹی خون ہوں کہ جہاں سے کمایا تھا ادھر ہی لگ جائے گا، ختم ہو جائے گی کہانی. لیکن وہاں پہ یہ درخواست دائر ہوئی جس کے اوپر قاضی صاحب نے اس کو گردن سے دبوچ لیا. گردن سے دبوچا کیسے ہے؟ انہوں نے کہا 1.5 سال کی قسطوں کا حساب تو جو نہیں دی ہے ابھی تک، یہ 60 ارب روپے جو پاکستانی، اب تو تقریباً 78 ارب 80 ارب روپے بنتے ہیں، کہ جو پاکستانی تھے جو آپ کو باہر سے 190 ملین پاؤنڈ ملے تھے، آپ وہ بھی واپس کرو اور اس کے بارے میں بتاؤ. اگر تو وہ گورنمنٹ کے ہیں اور سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں، تو وہ سپریم کورٹ سے ایک آرڈر پر 2 لائنوں کا ایک آرڈر قاضی صاحب کا آئے گا جس کے اوپر وہ سارے پیسے اسٹیٹ بینک میں چلے جائیں گے اور وہ پیسے اس کے جرمانے میں کاؤنٹ نہیں ہوں گے. یہ کہہ دیا گیا ہے، یہ اس کا جرمانہ کاؤنٹ نہیں ہوگا اور یہ واپس چلے جائیں گے. ہاں، یہ جو اس نے حرکت کی ہے جس کے اوپر نیشنل کرائم ایجنسی نیشنل NCA نے اس کا جو جرمانہ وہاں سے بنا کر بھیجا تھا، اس کارروائی کے اگینسٹ بھی پاکستان میں جرمانہ ہوتا ہے. اگر وہاں سے 190 ملین پاؤنڈ آئیں تو اس کا پورا آدھا یا چوتھا یہ عدالت کی صوابدید ہے، وہ کیا کر سکتی ہے؟ اتنا جرمانہ عدالت اس کے اوپر کرے گی اور کرے گی کیونکہ بیٹھے ہیں قاضی صاحب، اور قاضی صاحب کبھی بھی اس کو نہیں چھوڑیں گے. اس کو کیا، قاضی صاحب کسی بھی مجرم کو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ سابقہ وزیر اعظم حاضر حال مقیم اڈیالہ جیل ہو، اور اس کو بھی نہیں چھوڑیں گے تو اس کو بھی نہیں چھوڑیں گے. انشاءاللہ بہت جلد اس کی گردن قابو میں آنے والی ہے. اب آ جاتے ہیں دوسری بات کی طرف. ملک ریاض نے بہت اچھی اسٹریٹجی پلان کی ہے کہ کس طرح سے وہ اس سارے معاملے کو سنبھال سکتا ہے، کیونکہ ملک ریاض کے پاس ایک بہت زبردست ٹیم موجود ہے. پاکستان کی فوج میں اتنے جرنیل نہیں ہیں جتنے ریٹائرڈ جرنیل اس نے اپنے پاس ڈیوٹی پہ رکھے ہیں جو اس کی ملازمت کرتے ہیں. کس کی؟ ملک ریاض کی. اتنے جج ہماری عدلیہ میں موجود نہیں ہیں جتنے ریٹائر جج اس نے اپنے پاس رکھے ہیں جو ملک ریاض کی ملازمت کرتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں، ایک پورا عدالت کا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے، دوسری طرف فوج بنائی ہوئی ہے. اس نے دونوں سائڈوں پہ لڑنے کے لیے بڑی ٹیم بنائی ہوئی ہے، لیکن اس وقت اس کی پوری ٹیم سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہے کیونکہ ان کو آگے قاضی نظر آتا ہے، اور قاضی جب آئے گا لگ پتہ جائے گا. یہ ہم سنتے تھے، اب قاضی صاحب آ گئے ہیں اور بہت ساروں کو پتہ لگنا شروع بھی ہو گیا ہے. آپ کو اس سے متعلق تمام خبریں دیتا رہوں گا اور انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی اسی چینل پر. اللہ حافظ.